बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ यास्मीन नगमी। हमेशा की तरह प्रोग्राम का आगाज़ 1:29 पर हो रहा है। आज का प्रोग्राम बहुत ही ख़ास है। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। तो आइए हस्ब मामूल प्रोग्राम शुरू करते हैं पेश लफ्ज़ से। जनाब अबुल हसन नगमी। सूल के अजीज़ साथियों, ये महीना मुहर्रम का है। मुहर्रम की 10वीं तारीख़ को इराक़ के शहर करबला में रसूल खुदा के नवासे हुसैन इब्न अली और उनके 72 अजीज़ों, दोस्तों, जानिसारों को शहीद कर दिया गया। तारीख़ इस्लाम में और भी अज़ीमुल मर्तबत हस्तियाँ राह हक़ में शहीद हुई हैं, लेकिन शहीदान करबला को जिस अंदाज से याद किया जाता है उसकी कोई मिसाल नहीं। इराक़, ईरान और बर-ए-अज़ीम पाक व हिंद में फ़नून लतीफ़ा की जितनी भी किस्में हैं उनमें सानह करबला का ज़िक्र किसी न किसी हवाले से नज़र आता है। हमारी मौसीक़ी, फ़न तामीर, हमारी इमाम बारगाहें, मकबरे, हमारे मलबूसात, इंतहा यह है कि हमारे खाने और हमारे दस्तरख़्वान तक उसमें भी मुहर्रम का हवाला ज़रूर आता है। हमारे यहाँ जब उर्दू शायरी का ज़िक्र किया जाता है तो कहा जाता है कि हमारी शायरी पर बस गज़ल बहुत ज़्यादा हावी है और छाई हुई है। खैर, ये दुरुस्त है कि जुमला असनाफ़ सुख़न में गज़ल सबसे ज़्यादा मकबूल है, लेकिन मरसिये की वो हैत जिसे मुसद्दस कहा जाता है और जिसमें ख़ुसूसियत के साथ अनीस व ज़बीर ने तब आज़माई की है, बिला शक व शुबा बेमिसाल है। ये मरसिये मुसद्दस की शक्ल में हैं, यानी 4 मिसरे, हम काफ़िया और हम रदीफ़, उसके बाद 2 मिसरे। तो इन मुसद्दस नज़मों के अलावा शहादत हुसैन के हवाले से बेशुमार रुबाइयात और सलाम का ठाठे मारता हुआ समंदर है। किसी कौम के कल्चर का उरूज उस वक्त देखने के लायक होता है जब हर मज़हब के लोग किसी तासुब के बग़ैर उसमें शरीक हो जाते हैं। जोश ने क्या खूब कहा है, क्या सिर्फ़ मुसलमान के प्यारे हैं हुसैन, चरख़े नौए बशर के तारे हैं हुसैन। इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। चुनांचे 2-4 नहीं, 10-20 नहीं, सैकड़ों की तादाद में हिंदू शुआरा ने मरसी और सलाम लिखे और बहुत मकबूल हुए। इस वक्त मुझे कौसरी बहुत याद आ रहे हैं, जो ग़ालिबन मेरठ के रहने वाले थे। तमाम उम्र हुसैन की मद्दाही में गुजार दिए और वो हिंदू थे। उनका ये मिसरा बहुत ही मशहूर हुआ, कौसरी गंगा में डूबा, सर कौसर निकला। अनीस व ज़बीर ने अपने मुसद्दस नज़मों में सिर्फ़ ग़म हुसैन का ज़िक्र नहीं किया है। तुलूए आफ्ताब, सुबह का मंज़र, रात की तारीकी और शदीद तरीन तपिश और धूप और लू का जो कैफ़ियतें हैं वो अनीस के मरसिये में जिस तरह से आई हैं उससे उर्दू अदब यकीनन गिरा कद्र हुआ है। तो अनीस ने बजा तौर पर कहा है, सुबुक थी तराजुए शेर व सुखन, मगर हमने पल्ला गिरा कर दिया। मेरी कद्र कर ऐ ज़मीन सुखन, तुझे बात में आसमां कर दिया। हिंदू शुआरा जिन्होंने इमाम हुसैन, इमाम अली मकाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मद्दाही की सआदत हासिल की, उनका ज़िक्र करते हुए अब मुझे एक मुसलमान शायर याद आ रहे हैं। इनका ताल्लुक़ आगरे से था, जिन्होंने हिंदवी ज़बान में उर्दू शायरी की और हुसैन अलैहिस्सलाम की मद्दाही तमाम उम्र करते रहे। एक ज़माना था जब उनकी हिंदवी नज़में तमाम भारत में, पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में तमाम गूंज रही थीं और इस कदर वो मकबूल थे कि जिसकी कोई हद व इंतहा न थी। अंधियारा पाप के बादल का संसार पर जब छा जाता है,
ایک چاند سروپی سورج روپی مکھڑا درس دکھاتا ہے. جب مایا جگ کو کھاتی ہے، جب ایسی بپتا آتی ہے، جب مالک آنکھ بدلتے ہیں، ایک بندہ آڑے آتا ہے. لو دھرم کے من میں ہوک اٹھی، وہ دیس مدینہ چھوڑ چلا. کانٹوں کی ڈگر سے شام نگر ایک بندہ جانے والا ہے. بھارت کے رسیلے بھاشا کے رسیلے شبدوں میں دکھ روپ کہانی کربل کی، محنت پہ سوارت ہو نجمی، یوں کون کسے سمجھاتا ہے. پاکستان کی تشکیل کے بعد نجم افندی کراچی پہنچے اور شدید ناقدری کا شکار ہوئے. بہت افسوس ہوتا ہے، لوگوں نے ان کی خدمات کو بھلا دیا. انتہا یہ ہوئی کہ یہ عظیم المرتبہ شاعر جب کراچی پہنچا تو اس نے حالات سے مجبور ہو کر جوتوں کی دکان تک کھولی، وہ بھی نہ چل سکی. ڈاکٹر سید تقی عابدی کا یہ کارنامہ لائق ستائش ہے کہ انہوں نے شاعر اہل بیت علامہ نجم افندی کے کلام کو 2 ضخیم جلدوں میں نہایت سلیقے سے مرتب کر کے شائع کر دیا ہے. علامہ نجم افندی کے نہایت قریبی رشتہ دار میری لینڈ میں آباد ہیں. سن 1980 کی دہائی میں بر عظیم پاک و ہند سے لاکھوں کی تعداد میں لوگ ترک وطن کر کے کینیڈا اور امریکہ میں آباد ہوئے تو غم حسین ان کے ہمراہ آیا. یہاں اردو زبان میں مجلسوں کا آغاز ہوا. امریکہ اور کینیڈا میں جو شعراء آباد ہوئے ان میں حضرت فیض بھرت پوری کا نام نہایت قابل قدر اور قابل ذکر ہے. انہوں نے امریکی دارالحکومت واشنگٹن میں سب سے پہلی مجلس میں اپنا کلام سنایا اور گویا اس طرح رسائی ادب کی شمع روشن کر دی. اب شمالی بر اعظم امریکہ میں اردو ادب میں رسائی ادب کی تخلیق پورے جوش و خروش سے جاری ہے. شکریہ. جہان اردو، اس سلسلے میں ہم آج آپ کو لیے چلتے ہیں امریکہ کی ریاست ٹیکساس کے شہر ہیوسٹن میں، جہاں ہم آپ کی ملاقات کرا رہے ہیں انڈس آرٹ کونسل کی کو فاؤنڈر سارہ اقبال سے، جو ہمیں یہ بتائیں گی کہ ان کی آرگنائزیشن اردو زبان کے لیے کیا کیا کر رہی ہے. ہماری نظر ان کے آرگنائزیشن کے لوگو پر بھی پڑی جو بہت مزے کا لگا. ہم نے ان سے اس کے بارے میں بھی پوچھا کہ یہ اونچا بول سے آپ کی کیا مراد ہے. السلام علیکم، میں سارہ اقبال ہوں. میں انڈس آرٹس کونسل کی فاؤنڈر اور کمیونیکیشنز ڈائریکٹر ہوں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کسی بھی بزنس کا برانڈ اس کے مشن کی وضاحت کرتا ہے، اسی طرح اونچا بول سے مراد ہے فخر اور اعتماد اپنی زبان پر، اپنے رنگ ڈھنگ پر. انڈس آرٹس کونسل 2012 میں بنی. اس کا مشن اردو کلاسز، تھیٹر اور آرٹس کے ذریعے پاکستانی ثقافت اور فنون کو فروغ دینا ہے. کسی بھی کلچر کو سمجھنے کے لیے اس کی زبان کا سیکھنا بہت ضروری ہے. اسی لیے امریکن بورن پاکستانی امریکن کلچر کو بڑی آسانی سے اپنا لیتے ہیں. جب اردو زبان سے آپ کی توجہ ہٹ جاتی ہے تو آپ اپنی روایات اور ثقافت کو بھی بھولنے لگتے ہیں. اسی لیے 2013 میں ہم نے باقاعدگی سے اردو کلاسز کا آغاز کیا. السلام علیکم، میں صبا اقبال ہوں. میں انڈس آرٹس کونسل کی فاؤنڈر اور کریٹو ڈائریکٹر ہوں. انڈس آرٹس کونسل کا اردو پروگرام ہے پرواز. اس میں تمام لوگ آسانی سے اردو سیکھ کر بول سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں اور لکھ سکتے ہیں. اسٹوڈنٹس اردو کے ساتھ ساتھ میوزک، تھیٹر اور آرٹ بھی سیکھتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں ہمارے پروگرامز کی کچھ جھلکیاں. चटपटे छोले कट्टी मूली गाजर ले लो. चटपटे छोले कट्टी मूली गाजर ले लो. मेरा नाम आलिया हसन है और मैं एक न्यूज़ रिपोर्टर हूँ. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम इमार इकबाल है. आज मैं आपको बता रहा हूँ कोरोना वायरस वैक्सीन के बारे में. हाँ जी, कहाँ जाएंगे सर आप? जी मैं मैकडॉनल्ड्स में जाऊँगा. अच्छा ठीक है, 40 रुपये होंगे, पैसे दे दें. कम करें. कम करें? अच्छा 30 रुपये दे दें, लेकिन 30 से कम नहीं होंगे.
ठीक है, 30 से कम नहीं होंगे। आप लोग कितने लोग हैं? 3 है, ओके, ठीक है। 30 आ जाए, बैठ जाए। 6 लोकेशंस हैं ह्यूस्टन में जहाँ इंडस आर्ट्स काउंसिल बच्चों को उर्दू सिखाती है। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज है, ये काबिल फ़ख्र बात है कि ये इतना बड़ा काम इतने बड़े लेवल पे यहाँ पे इस शहर में हो रहा है। Hi, my name is Ali. I'm taking this class primarily to learn how to read Urdu. I think I can talk pretty well, but I still have trouble reading, and I want to learn how to read because I'll be able to read a lot of literature which is in that language. मेरा नाम रही है और मैं यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हूँ। मेरी फैमिली मेक्सिको से है और हमारी मादरी ज़ुबान स्पेनिश है। मैं उर्दू सीख रहा हूँ क्योंकि मेरे ख्याल से उर्दू शायरी और सकाफत बहुत खूबसूरत है। ह्यूस्टन में एक बड़ी पाकिस्तानी कम्युनिटी है, तो उर्दू बोलना बहुत अहम है। तो चलिए दोस्त, मेरे साथ उर्दू बोलिए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम तलत अवैस है और मैं इंडस आर्ट्स काउंसिल में लैंग्वेज प्रोग्राम डायरेक्टर हूँ। मैं 2013 से इंडस आर्ट्स काउंसिल के साथ मुंसलिक हूँ। हमारे इस प्रोग्राम ने बच्चों और बड़ों को उर्दू सीखने का मौका दिया है। इस प्रोग्राम की वजह से कम्युनिटी के बहुत सारे लोगों को ट्रेनिंग और प्रोफेशनल डेवलपमेंट के मौके भी मिले हैं। इस प्रोग्राम ने हमारी कम्युनिटी को नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर ला खड़ा किया है। जैसा कि आपने देखा, एक बहुत कम अरसे और कम वसाइल के साथ इंडस आर्ट्स काउंसिल ने उर्दू की तरक्की के लिए इतने सालों में क्या क्या किया है। मैं इस मौके पे सोसाइटी ऑफ उर्दू लिटरेचर का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमें सोल के प्रोग्राम का हिस्सा बनाया। अगर आप उर्दू पढ़ने और पढ़ाने में दिलचस्पी रखते हैं तो हमसे रब्ता कीजिए हमारे फेसबुक पेज पे, यूट्यूब, इंस्टाग्राम और वेबसाइट पे। अगर दस्तक दो और मैं घर पे ना मिलूं तो रुकना, लौट न जाना। खुद में इंतजार की सकत पाओ तो अपने दिल में झांक लेना, मैं तुम्हें वहीं बैठी मिलूंगी। मर्द को इस तरह का मशवरा कौन दे सकता है सिवाय नीलम अहमद बशीर के। नीलम के अफसानों से मेरा रोमांस 3 दहाइयों पर मुहित है। ये रोमांस तब शुरू हुआ जब ये गुलाबों वाली गली में रहा करती थी। फिर अचानक जुगनुओं के काफिले के साथ ये नीली बन के नेपाला पहुंच गई। फिर नेपाल से ये ऐलान किया कि ले सांस भी आहिस्ता, क्योंकि अब ये एक मलका थी और इनके 4 चांद थे। मगर अचानक सितंबर आ गया और इनको एहसास हुआ कि ताऊस फकत रंग है। गहरे, पेचीदा और ममनुआ मौजूआत पर बेबाकी और बेखौफ होकर लिखने की वजह से मुन्नू भाई ने इन्हें मंटो की पट्टी का खिताब दिया। बगैर किसी मसलहत और सियासत के अपने सच का इजहार बेधड़क और बेखौफ होकर करने वाली नीलम अहमद बशीर आज हमारी मेहमान खुसूसी हैं और मेरी फरमाइश पे ये अपनी लिखी हुई एक कहानी खुद सुना रही हैं, जिस को कारी भी पढ़ते हुए घबराते हैं। लेकिन अगर आप में सच सुनने की हिम्मत होगी तो आप इस कहानी को ना सिर्फ सुनेंगे बल्कि इस तल्ख सच के बारे में सोचेंगे जरूर। तो आइए सुनिए नीलम अहमद बशीर की ज़बानी हाजत रवा। मेरा नाम है नीलम अहमद बशीर। मैं आपको एक अफसाना सुनाना चाहती हूँ जिसका उन्वान है हाजत रवा। हर मार्केट की तरह ये मार्केट भी गदागरों, भिकमंगों, हिजड़ों का अड्डा बन चुकी थी।
जिस ट्रैफिक सिग्नल पर रुको, जिस दुकान पर खड़े हो जाओ, ये सब हमलावर हो जाते। तमाम मिस्कीन, बेवाएं, छोटे बच्चे उठाए हट्टी कट्टी जवान औरतें, टूटे फूटे अधूरे अज़ा वाले, झूठे भिकमंगे, तालियां पीटते, मेकअप में लिपे पुते, जनाना लिबास में नाचते फिरते हिजड़े मार्केट में आने जाने वालों का नाक में दम कर देते। मगर हजारों शिकायत के बावजूद मार्केट के सदर हाजी रफाकत अली ने उन्हें वहां डेरे जमाने से न रोका। उनका कहना था, गरीबों को धुतकारना नहीं चाहिए, हिजड़े बेचारे तो वैसे भी लावारिस, बे औलाद, औतरे निखतरे होते हैं, उनके साथ हमदर्दी रखना चाहिए। उनका इस बात पर भी बहुत गहरा यकीन था कि हिजड़े की बद्दुआएं नहीं लेना चाहिए। भाई वो अर्श से जा टकराती हैं तो अल्लाह का अजाब नाजिल होता है। हाजी साहब बहुत खुदा तरस, नेक, रहमदिल रूह थे। हर जुमेरात को मार्केट में न्याज बंटवाते, जहां ये सब मंगते, खूब पेट भर कर खाना खाते और उन्हें दुआएं देते। हाजी साहब खुशी खुशी सारा काम अपनी निगरानी में करवाते थे। लोग उन्हें सराहते, उनका शुक्रिया अदा करते तो आंखें बंद करके आसमान की तरफ इशारा करके कहते, भाई ये सब उसका करम है, मुझे आप लोगों की सिर्फ दुआएं ही दरकार हैं। मैं तो इस बड़ी सरकार का एक अदना मुलाजिम हूँ और बस मेरा कोई शुक्रिया अदा ना करे, उसका करे। वो फिर आंखें बंद करके झूमने लगते तो सारी मार्केट के दुकानदार उनके हाथ चूम कर पीछे हौले हौले ऐसे हटते जैसे किसी पीर के घुटनों को हाथ लगाकर सरफराज हुए हों। चौथे हज के बाद हाजी साहब का मक्का में इंतकाल हो गया तो सारी मार्केट रंजो अलम में डूब गई। दुकानदारों ने दुकानें बंद कर दी और सोग के बैनर आवेजा कर दिए। जनाजे पर हजारों लोगों का जम्मे गफीर उबल आया। बड़ी नेक रूह थी जी, अल्लाह के घर जाके ही जान दी। एक दुकानदार बोला, हाजी साहब की यही ख्वाहिश थी कि वहीं पर उनका सफर खत्म हो। कई बार उन्होंने मुझसे खुद कहा, शेख साहब दुआ करो मैं अल्लाह के घर का नज़ारा करने के बाद वहीं दफन हो जाऊं, इससे बड़ी मुझे कोई आरज़ू नहीं। दूसरे ने बताया, हाजी साहब की गरीब परवरी, रहमदिली की दास्तानें दोहराई जाने लगी। बस जी, उन जैसा मार्केट का सदर अब हमें कहाँ दोबारा नसीब होगा। बाटा शूज वाले मियाँ जी ने कहा तो सब उनकी ताईद में जोर जोर से सर हिलाने लगे। हिजड़ों और भिकमंगों ने भी हाजी साहब की रहलत का बहुत गम किया। वो तो हमारा माई बाप था जी, हमारा वाली वारिस, अब कौन इस तरह से हमें खिलाएगा, खैरात देगा। सभी जनाजे में धाड़े मार मार कर रो रहे थे। हिजड़े ने अपनी यूनियन में ऐलान कर दिया कि हाजी साहब की वफात के एहतराम में कोई हिजड़ा 40 दिन तक किसी फंक्शन में नाचने नहीं जाएगा। सब ने उसकी तो मान ली, मगर जब पेट के अंदर अंतड़ियों ने भूख का रक्स करना शुरू कर दिया तो हिजड़े मजबूर हो गए और सोग 10 दिन बाद ही खत्म करने का फैसला हो गया। उस रोज वलीमे के फंक्शन में अलमास का रक्स बहुत ही दिल फरेब लग रहा था। उसके साथी हिजड़े रीमा ने बहुत गौर किया, मगर उसे समझ न आई कि आज अलमास के रक्स में ऐसी क्या बात है कि देखने वालों की नजरें उस पर से हट ही नहीं रही। उसके अंग अंग से नफासत, नजाकत और निस्वानियत टपक रही थी। वही निस्वानियत जिसके हुसूल और यकीन के लिए सब हिजड़े तड़पते और भटकते रहते हैं। फिर रक्स करते करते अलमास ने अचानक अपने मलबूस पर से दुपट्टा खिसकाया और अपनी निस्वानियत को जोर जोर से छलकाया तो मजमे में गर्मजोशी की एक लहर सी दौड़ गई। अलमास बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। उसके सीने पर हसीन गुलाइयां यूं थिरक रही थी जैसे 2 सफेद कबूतरियां मस्त होकर दीवानावार रक्स कर रही हों। मगर पहले तो अलमास ऐसा नहीं था। ये तब्दीली इसमें अचानक कैसे आ गई? इतनी दिलकशी पहले तो कभी किसी को महसूस नहीं हुई थी। रीमा ने बिना अख्तियारी तौर पर अपने सीने की तरफ देखा। आए हाय, रबड़ की नकली गोलियां कितनी झूठी, बेजान, बेकार महसूस हो रही थी। हर हिजड़े की तरह रीमा की भी ख्वाहिश थी कि उसका जिस्म निस्वानियत की दौलत से माला माल हो, हसीन हो, मगर अफसोस
اللہ نے اسے یوں نامکمل تصویر بنا کر ادھورا ہی چھوڑ دیا تھا۔ موسیقی کی لے تیز ہوئی تو الماس نے نغمے کے ساتھ ساتھ اپنی گول کبوتریوں کے والہانہ رقص کا خوب مظاہرہ کیا۔ جب وہ نیڑے آ ظالمہ وے کے بولوں کے ساتھ مچلتا تو نوجوان لڑکے زور زور سے سیٹیاں بجانے لگتے اور خواتین زیر لب مسکرانے لگتی۔ آخر ریما سے رہا نہ گیا۔ اپنے ساتھ آئے گرو، جنہیں وہ سب بلو باجی کہہ کر بلاتے تھے، اس کے کان میں سرگوشی کی، باجی یہ الماس کی چھاتیاں کہاں سے آ گئیں؟ کیا اس نے کوئی خاص کریم استعمال کی ہے؟ اس نے بے چین ہو کر پوچھا۔ ارے ریما، تو جھلی کی جھلی رہے گی، تجھے نہیں پتا یہ سلیکون کی ہیں؟ بلو باجی نے خوشی خوشی انکشاف کیا۔ سلیکون؟ وہ کیا ہوتا ہے؟ ریما کو کچھ سمجھ میں نہ آئی۔ اصل کی طرح ہوتی ہیں جھلیے، تجھے بتایا نہیں الماس نے؟ حاجی صاحب حج پر جانے سے پہلے خود لگوا کر دے گئے تھے۔ بلو باجی نے جھلی ریما کو آنکھ مار کر خاموش رہنے کا اشارہ کر دیا۔ یوں تو میں نیلم احمد بشیر کی تحریروں کا ویسے ہی بہت بڑا فین ہوں، مگر یہ افسانہ حاجت روا جو ہے یہ یقیناً ان کی بہترین تحریروں میں سے ایک ہے۔ اتنا مختصر اور اتنا اثر انگیز افسانہ جو ہے آج کل کم ہی پڑھنے میں آتا ہے۔ جس انداز سے انہوں نے ہماری معاشرتی رویوں اور منافقتوں کا احاطہ کیا ہے اس افسانے میں، وہ لاجواب ایک تحریر بن جاتی ہے۔ 3 حصے ہیں افسانے کے۔ پہلے میں تو حاجی صاحب جو ہیں، جو کہ ایک مرکزی کردار ہیں، ان کا تعارف ہوتا ہے اور وہ کس طرح سے ہیجڑوں کی سرپرستی بھی کرتے ہیں، اور ظاہری بات ہے اس کی جو بین السطور جو پاکستان میں ہیجڑوں کے ساتھ سلوک روا رکھا جاتا ہے پاکستان اور جنوبی ایشیا میں، اس کا بھی ایک طرح سے ذکر ہے، اور بہت ہی زبردست قسم کا وہ ایک قاری کے دل کے اوپر ایک اثر چھوڑ جاتا ہے۔ اور پھر دوسرے میں حصے میں ہمیں یہ معلوم پڑتا ہے وہ جو تقریب ہے جو کہ حاجی صاحب کا سوگ 40 دن کے بجائے کم کر دیا گیا، اور وہاں پہ ہجڑے جو ہیں وہ ناچ رہے ہیں، اس میں الماس جو ہے اس کا ذکر ہے۔ الماس کا جو کردار ہے، الماس خود کچھ نہیں کہہ رہی وہاں پر، مگر جس انداز میں اس کو دکھایا گیا ہے وہ بہت ہی یوں سمجھیے حقیقت نگاری کے بھی قریب ہے، اور ایک طرح سے معاشرتی جو ہمارا دیکھنے کے زاویے ہوتے ہیں اس کے اوپر بھی ایک طنز ہے۔ اور تیسرا حصہ کلائمیکس ہے، جہاں پر ہمیں یہ معلوم پڑتا ہے کہ الماس کی جو چھاتیاں ہیں وہ نقلی چھاتیاں سلیکون کی جو ہیں وہ حاجی صاحب خود لگوا کے گئے تھے۔ تو اب یہ جو اس کا اختتام ہے، جو اس کا تیسرا حصہ ہے، یہ بہت سارے سوالات چھوڑ جاتا ہے۔ کیا حاجی صاحب نیکی کا کام کر کے گئے تھے اپنے حج سے جانے سے پہلے؟ کیا یہ کوئی طے شدہ بات تھی ان کی آپس میں؟ یہ ساری جو مختلف سوالات اس سے جو نکلتے ہیں وہ یقیناً سب پڑھنے والے اپنے اپنے طریقے سے اس کی تشریح کریں گے، اور یہی ایک اعلیٰ اور معیاری ادب کی نشانی ہوتی ہے کہ وہ پڑھنے والے کو سوچنے پہ مجبور کرے، اس کو جھنجھوڑ کے رکھ دے۔ اگر وہ اس کو جھنجھوڑے نہ کوئی تحریر تو پھر وہ تحریر اس میں کوئی مزہ نہیں ہوتا۔ تو نیلم بشیر کے اکثر افسانے اور ان کی تحریریں اور ان کا ناول بھی جو ہے میں ابھی کچھ ہی مہینے پہلے ختم کیا، وہ اس میں یہ عنصر جو ہے یہ بڑا زوردار طریقے سے موجود ہوتا ہے، اور یقیناً مبارکباد کی مستحق ہیں وہ، اور خدا کرے کہ اور لکھتی رہیں، اچھا لکھتی رہیں، اور ہم سب کو بھی سوچنے کے لیے نیا مواد فراہم کرتی رہیں۔ ایک لحاظ سے نیلم بشیر کا یہ افسانہ جو ہے یہ پڑھ کر مجھے یہ بھی منٹو کی بھی یاد آئی کہ 21ویں صدی میں ہمارے یہاں وہ منٹو کا ذکر بہت ہوتا ہے، لیکن جو انداز وہ چھوڑ گئے اور جو سٹائل ہے وہ بھی، اور نیلم بشیر کے اپنے والد احمد بشیر صاحب کا بھی جو سٹائل تھا وہ بھی بڑا کھرا اور بڑا دبنگ قسم کا تھا۔ وہ بھی جو ہے معاشرتی جو ہماری برائیاں اور منافقتیں ان کو چیر کے رکھتا تھا۔ تو اسی انداز میں
میں نے مجھے لگا افسانہ جو ہے اسی پیرائے میں اسی رنگ میں نکلا، لیکن ظاہری بات ہے اس کے اوپر نیلم صاحبہ کی اپنی چھاپ بھی موجود ہے، ان کا اپنا جو ایک انداز ہے وہ بھی اب پڑھنے والے کو بہت زیادہ متاثر کرتا ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ اس طرح کی اور بھی تحریریں جو ہیں وہ ہمیں پڑھنے کو ملیں گی. ویل ڈن نیلم جی. آپ سب احباب کی خدمت میں میرا آداب. نور نغمی صاحب کا بہت شکریہ جنہوں نے اس خوبصورت محفل میں مجھے مدعو کیا اور نیلم کے لیے کچھ کہنے کا موقع دیا. نیلم احمد بشیر کسی تعارف کی محتاج نہیں، اور میں ان کی تحریروں کی اس زمانے سے مدعا ہوں جب میرا قلم میرے سے بہت دور تھا. میں نیلم کو جانتی تھی لیکن نیلم مجھے نہیں جانتی تھی. نیلم کی تحریریں پڑھ کے ہمیشہ یہ احساس ہوتا تھا کہ یہ خاتون کس قدر بولڈ ہیں، جو معاشرے میں پائی جانے والی مختلف ٹیبوز یا مختلف ناسوروں پہ کتنی مہارت سے نشتر جیسا قلم چلاتی ہیں اور ساری حقیقت کو بے نقاب کر دیتی ہیں. ان کے پڑھنے کے بعد بندہ یہ سوچتا رہ جاتا ہے کہ یہ چیز تو ہم نے بھی دیکھی تھی، ایسا کچھ تو ہمارے ارد گرد بھی ہوا تھا، لیکن شاید ہمارا احساس اس گہرائی تک نہیں پہنچ سکا جہاں پہ نیلم پہنچ گئی. نیلم آپا کی میں مداح تو تھی ہی، لیکن اب تو میرا جی چاہتا ہے کہ جس طرح کسی زمانے میں دوپٹہ بدل بہنیں بنا کرتی تھیں، میں اب ان کی قلم بدل بہن بن جاؤں. میں نے ڈیفینیٹلی ان کی تحریریں پڑھ کے ان سے موٹیویشن لی ہے اور ان کے بتائے ہوئے اس رستے پہ چلی ہوں جو انہوں نے بہت عرصہ پہلے خواتین کی پرابلمز تحریر کرتے ہوئے ترتیب دیا تھا. یہ افسانہ جس کے لیے یہ محفل سجی ہے، اس میں ایک تو ٹرانسجنڈرز کا ذکر ہے جو ظاہر ہے ہمارے معاشرے کی وہ طبقہ ہیں جو بے انتہا نگلیکٹڈ ہیں اور لوگ ان کے متعلق یا تو بات کرنا پسند نہیں کرتے، اور اگر کرتے بھی ہیں تو بہت استہزائیہ انداز میں بات کرتے ہیں، انہیں اپنے سے بہت الگ سمجھتے ہوئے. تو ظاہر ہے یہ نیڈ آف دا ٹائم ہے کہ ہم اس ایشو کو زیادہ سے زیادہ ہائی لائٹ کریں. دوسرا جو انہوں نے اس افسانے میں ان کے علاوہ ایک کریکٹر دکھایا ہے جو حاجی صاحب ہیں، جو ظاہراً تو ان ٹرانسجنڈرز کے ساتھ بہت ہمدردی رکھتے ہیں، ان کی کھانے پینے کا، رہائش کا خیال رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں حاجی صاحب ایک بہت ہی نیک انسان معلوم ہوتے ہیں. لیکن افسانے کے آخر تک پہنچتے ہوئے ہمیں یہ علم ہوتا ہے کہ حاجی صاحب کے ٹرانسجنڈرز کے ساتھ کچھ پرسنل انٹرسٹ بھی انوالو تھے. اب اس کی دو پہلو ہو جاتے ہیں. ایک تو یہ کہ ہمارے معاشرے میں جو لوگ اپنے آپ کو اس طرح سے نیک ظاہر کرتے ہیں، وہ اس طرح کے ٹرینڈز بھی رکھتے ہیں. نیلم نے یہ دکھانے کی کوشش کی ہے کہ ایک طرف تو ان کا نیکی کرنے کا ایک لیول اور ایک پیمانہ اور ایک معیار ہے کہ وہ حج کرنے جا رہے ہیں، عمرے کرنے جا رہے ہیں اور بڑے نیک دل اور مخیر اور حساس طبیعت کے سمجھے جاتے ہیں، اور دوسری طرف ان کی پرسنالٹی کا ایک یہ پہلو بھی ہے کہ انہوں نے ان کے ساتھ کچھ ایسے ریلیشنز میں انوالوڈ ہیں جو ظاہراً کسی کے سامنے نہیں آتے. تو افسانہ جو ہے اس کی مختلف جہتیں ہیں جو کہ آہستہ آہستہ کھلتی ہیں، اور اینڈ میں ہمیں جا کر پتہ چلتا ہے کہ وہ حاجی صاحب جو ہیں وہ معاشرے کے نارمز کے علاوہ جو ہیں اپنے تعلقات اسٹیبلش کیے ہوئے ہیں. اگر اس کو اس طرح سے دیکھا جائے کہ یہ دو فریقین کے درمیان ایک ایسا تعلق تھا جس میں دونوں کی کنسنٹ انوالو تھی، تو تب تو شاید ہم اس کو ایک اور رنگ میں دیکھ سکتے ہیں. لیکن اگر ہم اس طرح کو دوسرے پہلو سے دیکھیں کہ ایک ایسا انسان جو اپنے آپ کو
معاشرے کے سامنے نیکی کے ایک اور لیول پہ پیش کرتا ہے اور دوسری طرف سے وہ کچھ چیزوں سے ایڈوانٹیج لے رہا ہے، تو تب ہم اس کو ایک اور پہلو سے دیکھ سکتے ہیں۔ بہرحال نیلم جو ہیں ان کی ساری تحریریں اسی طرح کاٹدار اور جاندار ہوتی ہیں اور وہ پڑھنے والوں کو بہت کچھ سوچنے پہ مجبور کرتی ہیں۔ نیلم احمد بشیر کے قلم میں ان کے جید لکھاری والد محترم احمد بشیر کی ادبی تربیت اور آگ پر اتر کر انہیں دوسرے قلم کاروں سے الگ تھلگ کرتی ہے۔ نیلم احمد بشیر کے افسانے حاجت روا پر بات کرنے سے پہلے میں فلم رائٹر ڈائریکٹر محمد پرویز کریم، سوسائٹی آف اردو لٹریچر کے روح رواں محترم ابوالحسن نغمی، مسز ابوالحسن نغمی اور ادبی ذوق شوق کے مالک ان کے اداکار و ہدایتکار صاحبزادے نور نغمی اور سول کے تمام معزز ممبران کو ادب سے سلام عرض کرتا ہوں، جبکہ فلم کے لکھنے والوں کو ادب سے تعلق رکھنے والے اکثر بے ادب سمجھتے ہیں۔ نیلم احمد بشیر کے نشتر نما قلم سے حاجت روا جیسی کاٹدار تحریر کا لکھا جانا میرے لیے غیر متوقع نہیں ہے۔ جب بھی کوئی انٹلیکچوئل قلمکار اپنی سماعتوں اور بصیرت کے در کھول کر روپ بہروپ سے آراستہ اداکار ٹائپ انسانوں کی اس دنیا کو جی بھر دیکھتا ہے اور سن لیتا ہے تو اسے اپنے مشاہدے کی پھانکی بھی خاک کرتاس پہ بچھانی پڑتی ہے اور پھر شاہکار چلن لیتے ہیں۔ حاجت روا کا کردار حاجی رفاقت علی اپنے کردار کا عملی مظاہرہ دکھا کر، اپنے ضرورت مند پرستاروں سے اپنی نیت چھپا کر، نیک نامی کی چادر اوڑھے ادھورے اور پورے انسانوں کے درمیان جی رہا ہے۔ اس افسانے میں رفاقت علی اپنی صحابت کی آڑ میں منافقت کا وہ کھیل کھیل رہا ہے جس نے اسے ایک خوبصورت مخنث کا گریہ بنا دیا۔ رفاقت علی کا کردار وہ آئینہ ہے جس میں سوسائٹی کے سو کالڈ نیکوکار اپنے چہرے پہ پہنے نقاب اتار کے اپنے اصلی چہرے دیکھ سکتے ہیں۔ یاد رہے، مخنث حضرات کی دنیا میں جوبن زدہ ہیجڑے عاشق کو اپنا گریہ یا پارک کہتے ہیں۔ الماس نامی مخنث اور رفاقت علی جیسے عاشق کا کردار آپ اپنی سوسائٹی میں جھانک کر دائیں بائیں دیکھ سکتے ہیں۔ کاش سعادت حسن منٹو زندہ ہوتا اور حلقہ ارباب ذوق میں نقاد حضرات کے درمیان بیٹھ کے وہ یہ افسانہ سنتا، وہ گھر جاتا تو مجھے پورا یقین ہے کہ سچ کی دوا پی کر وہ اپنی بیگم صفیہ سے کہتا، بیگم خوش ہو جاؤ، مجھے مبارکباد دو، آج نیلم احمد بشیر کا افسانہ حاجت روا سن کر مجھے یقین ہو گیا کہ منٹو کے افسانے کی تاثیر کا سفر آئندہ صدیوں جاری و ساری رہے گا۔ میں خالد اشرف، دہلی یونیورسٹی سے۔ ایک مختصر سی تحریر ہے نیلم احمد بشیر کی ایک اور گستاخی۔ مجھے یاد ہے کہ نیلم احمد بشیر کا افسانہ گلابوں والی گلی اب سے تقریباً 10 برس قبل پڑھا تھا تو میں تھوڑا سا ہل گیا تھا، صرف تھوڑا سا اس لیے کہ عالمی ادب کے کچھ بدنام شاہکار جیسے لولیتا، لیڈی چیٹرلیز لور، اردو میں اکرام اللہ کا گرگ شب، عزیز احمد کا گریز اور واجدہ تبسم کا نولکھا ہار وغیرہ پہلے ہی ہضم کر چکا تھا۔ چنانچہ آج 21ویں صدی کے اندر گھس جانے کے بعد کچھ بھی مجھے فحش یا غیر شریفانہ محسوس نہیں ہوتا، کیونکہ انٹرنیٹ نے انسانی زندگی کو اور اس کے جسمانی ڈائمینشنز کو بازار میں لا کر ایک پروڈکٹ بنا دیا ہے اور یہ پروڈکٹ کامیابی سے فروخت ہو رہی ہے۔ مجھے نیلم بشیر کی تحریروں، ناول، افسانے اور خاکوں کی جو خصوصیت سب سے زیادہ متاثر کرتی ہے وہ ان کی سچائی اور کھرا پن ہے۔ یہ کھرا پن ان کو اپنے والد کامریڈ احمد بشیر سے ورثے میں ملا ہے۔ احمد بشیر مرحوم نے جو کھرے پن اور کھردرے پن کی اقدار اپنی بیٹیوں کو بطور ورثہ دی ہیں،
उनकी इंटेंसिटी को समझने के लिए नीलम की तहरीर करदा खाकों चार चांद का मुताला अज़बत ज़रूरी है कि इस कुनबे ने झूठ, फरेब और चापलूसी की मुरवजा अक़दार को ठुकराकर क्या क्या परेशानियां और सऊबतें उठाईं। यूं भी नीलम की ज़िंदगी काफ़ी संगलाख है। पिछले दिनों उनके अजीज़ बहन सुम्बुल शाहिद के जवाना मर्ग सानहे ने नीलम को मज़ीद तन्हा कर दिया है, लेकिन इस तन्हाई और नासअज़गार फ़ज़ा ने उनके कलम को तवानाई और दर्दमंदी ही बख्शी है, और यही दर्दमंदी जो हमारे माशरे के हाशियों पर रहने वालों के लिए उनकी ताज़ा तहरीर बउनवान हाजत रवा के मौजू और मतन में सांस ले रही है, उनकी शनाख्त बन गई है। एक मजहबी रियासत के शहरी होने के नाते इस किस्म के मौज़ूआत पर कलम उठाना बजाय खुद एक कारनामा है जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान की उर्दू दुनिया में बमुश्किल नज़र आता है। इसीलिए मुन्नू भाई ने नीलम अहमद बशीर को मंटो की पट्टी कहा था, क्योंकि उनके यहाँ जो फ्रैंकनेस और बोल्डनेस नज़र आती है वो अब बमुश्किल ही कहीं मिलती है। हाजत रवा दरअसल एक हाजी साहब हैं जो हफ्ते में एक दिन फ़कीरों, हिजड़ों, लूलो लंगड़ों, अंधों और तमाम दूसरी तरह के मोहताजों को प्रेमचंद की कहानी कफन के ठाकुर साहब की तरह पेट भर और बढ़िया खाना खिलाते हैं। अफसाने की आयरनी यह है कि हाजी साहब खुद रोज़ाना इससे अच्छा खाना खाते हैं, लेकिन गरीबों और हिजड़ों के लिए उनके रहम और कुशादा दिली का कोटा सिर्फ एक दिन फी हफ्ता है। सातों दिन वो ब्लैक मार्केटिंग करें, इनकम टैक्स चोरी करें, मुलाजिमों से कमर तोड़ मेहनत लें, लेकिन 4 हज और 5 नमाजें और 1/7 दिन की गरीब नवाजी उनके लिए गोया जन्नत का परवाना है। बहरहाल गरीबों और हाजी साहब के दरमियान ये जायकों का लेन देन ठीक ही चल रहा था कि एक अजीब इंकशाफ होता है। इस इंकशाफ से हाजी साहब का रोमांटिक पहलू सामने आता है। दरअसल वो एक हिजड़ी खातून अलमास के जोबन के रसिया थे, और अलमास बेचारी की कम मायगी ये थी कि उसकी गोलाइयाँ खासी गैर तरक्की याफ्ता थीं, जिसकी बिना पर उसके रक्स की लटकन झटकन कमज़ोर रह जाती थी और उसके खतूत से आंखें सेकने वाले मर्द बेचारे मायूस होते थे। हाजी साहब का अकीदा था कि ख्वाजा सराओं की बद्दुआ नहीं लेनी चाहिए। वो अर्श से जा टकराती है तो अल्लाह का अजाब बनकर नाजिल होती है। चुनाचे अल्लाह को खुश करने के लिए वो अलमास को खुश करना ज़रूरी समझते हैं, और चुपके से एक बड़ा मगर खुफिया कार खैर अंजाम देते हैं। वो अलमास को सिलिकॉन का मसनवी उभार अता करा देते हैं, जिसके बाद वो नाच गाने की मार्केट की हीरोइन बन जाती है। दूसरी तरफ रीमा जैसी महरूम अज जोबन हिजड़ियाँ अलमास से हसद करती रह जाती हैं, लेकिन हाजी साहब तो अलमास को फैज़याब करके चौथे हज के दौरान जन्नत नसीब हो चुके थे, और अब तो मार्केट में कोई दूसरा रहमदिल हाजी किसी हिजड़े या मोहताज का एक वक्त का पेट भरने का रवादार भी नहीं था, कहाँ के खाने और कहाँ का सिलिकॉन इम्प्लांट। नीलम बशीर ने अपने अफसाना हाजत रवा के ज़रिए एक ऐसे निस्वानी मसले पर फोकस किया है जो एक आला तबके की ख़वातीन के लिए निहायत अहम साबित हो रहा है। यानी ये एक ट्रेंड बन गया है आजकल, और काफ़ी महंगा है, कॉस्टली है। यानी साइंटिफिक तरीक़ों और प्लास्टिक सर्जरी वगैरह के ज़रिए से अफजाइश हुस्न। अपने दीगर अफसानों की तरह हाजत रवा में भी नीलम का कलम बेबाक और तख्लीक़ियत तवाना है। काश ये अफसाना कुछ और तवील होता तो इसका कैनवस वसी तर हो सकता था, लेकिन नीलम ने जो कुछ भी पेश किया है वो भी खूब है। शुक्रिया। नीलम बशीर की निडर, बेधड़क और सच्ची कहानी के साथ हमारा आज का प्रोग्राम ख़त्म हुआ। अगले महीने आपसे एक नए प्रोग्राम के साथ फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।